नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IND टुडे न्यूज में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात। भारत के 3 रोजा दौरे पर आए इस्लामी जमहूरी ईरान के सदर डॉक्टर हसन रूहानी ने शहर हैदराबाद के दौरे पर आकर आज सुबह तारीखी कुतुबशाही मकबरों में हाजिरी दी। इस मौके पर तेलंगाना हुकूमत के आला अहदेदारों ने सदर ईरान को मकबरों की तारीख बतलाई। सदर ने नमाज जुमा तारीखी मक्का मस्जिद में अदा की और बाद नमाज लोगों के कसीर इज्तिमा को मुखातिब करते हुए बताया कि मजहब इस्लाम के परवानों को अब आपसी अख्तलाफात को दूर करते हुए मुत्तहिद हो जाना चाहिए और ख़ास तौर पर ईरान चाहता है कि सब एक होकर एक अल्लाह एक रसूल का नाम रोशन करे। तभी मुमकिन है कि आलम इस्लाम पर हो रहे दुनिया में जुल्म सितम का खात्मा हो सके। उन्होंने कहा कि मुक़द्दस किताब कुरान मजीद का जुज़ भी यही है कि हम दुनिया में मुत्तहिद इत्तेहाद से ज़िंदगी गुजारें। आज आलम इस्लाम के पीछे शैतान हाथ धोकर पड़ा हुआ है। इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि आप सही रास्ते पर हैं और ख़ास तौर पर ईरान यही चाहता है कि सारी दुनिया के इस्लामी ममालिक के साथ साथ भारत के मुसलमान भी ईरानी मुसलमानों के साथ एकजुट हो जाएं, क्योंकि भारत से ईरान का खासा गहरा ताल्लुक़ रहा है और तेल गैस के ज़खायर से मालामाल मुल्क ईरान इस मुल्क की भलाई के लिए भरपूर ताउन देने के लिए तैयार है। आखिर में उन्होंने कहा कि मजहब इस्लाम अमन का मजहब माना जाता है, लिहाजा इसका पैरो भी अमन की चाहत रखता है, खून रेजी से बचना चाहता है, लेकिन एक अकेला शख्स ये नहीं कर सकता। सबको एकजुट होकर दुनिया में अमन फैलाना है। वाकई व मानाय वाकई इस्लाम हिदायत न कردیم। आज आप मुलाहिजा करें कि बाज़ इस्लामी ममालिक में तशद्दुद का मुजाहरा किया जाता है, उनके दरमियान इख्तलाफ पाए जाते हैं। उसकी माना ये है कि हम अपने नौजवान नस्ल को इस्लाम की तालीमात को हकीकत में उनके तारुफ नहीं करवा सके हैं। मा राही जुज़ वहदत व इत्तेहाद हमें मुसलमानों जहान दर सरासर गीती नदारीम। हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ मुसलमानान आलम के दरमियान वहदत व इत्तेहाद को बर्पा करना है। अगर मा मुसलमानान बा हम मुत्तहिद बूदीम, در آمریکا رئیس جمهور آمریکا جرأت نمی کرد که شهر بیت المقدس را به عنوان پایتخت رژیم غاصب صهیونیستی اعلام کند. अगर मुसलमानान आलम आपस में मुत्तहिद होते तो अमेरिका के सदर को यह जुर्रत न होती कि शहर बैतुल मुक़द्दस को गासिब सह्यूनी ममलिकत का पायतख्त के तौर पर वह ऐलान कर सके। अगर ما مسلمانان همه با هم متحد بودیم رژیم غاصب صهیونیستی جرأت نمی کرد که هر روز به حقوق مسلمانان فلسطین تجاوز کند. اگر मुसलमानान आलम आपस में मुत्तहिद होते तो गासिब सह्यूनी हुकूमत को यह जुर्रत न होती कि हर रोज वो फ़लस्तीन के मुसलमानों पर मज़ालिम ढाते रहें। जमहूरी इस्लामी ईरान व दौलत ईरान معتقد است راهی جز وحدت و اتحاد و برادری میان مسلمانان وجود ندارد. इस्लामी जमहूरी ईरान और हुकूमत इस्लामी जमहूरी ईरान का सिर्फ मकसद ये है कि सिर्फ और सिर्फ इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के ज़रिए आलम इस्लाम के तमाम मसाइल को हल किया जा सकता है। برادران مسلمان راه نجات ما این است که همه ما تمام فرقه های اسلامی را به رسمیت بشناسیم. ऐ मेरे भाइयों, आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ कि मुसलमानों का राह निजात ये है कि तमाम मुस्लिम फ़िरक़े जो दुनिया में पाए जाते हैं उनको मुसलमान की हैसियत से तस्लीम करें। ما همه گرچه رودخانه های مختلف هستیم اما آب این رودخانه ها از یک چشمه است
و در نهایت به یک اقیانوس منتهی خواهد شد. गरचे हम मुख्तलिफ नदियों से हमारा ताल्लुक़ है, लेकिन आप जानते हैं कि तमाम नदियाँ जाकर समंदर से जाकर मिलती है. दर हकीकत हमारा सरचश्मा, हमारा वजूद दीन इस्लाम है. ما باید آستانه تحمل خودمون را بالا ببریم और हमारे लिए लाजिम है कि हम एक दूसरे को बर्दाश्त करें, एक दूसरे को तहम्मुल करें. به تمام مسلمانان و تمام انسانها در سراسر جهان احترام بگذاریم. हमारे लिए लाजिम है कि तमाम दुनिया के मुसलमानों का और दुनिया में मौजूद इंसानों का बखूबी एहतराम करें. قرآن به ما میگوید شما مسلمانها باید جوری رفتار کنید که برای همه جهانیان الگو شوید. कुरान मजीद मुसलमानान आलम से इस बात की दरख्वास्त करता है कि अपने रफ्तार और गुफ्तार को इस तरह से पेश करें कि दुनिया भर की इंसानियत इस्लाम का गिरविदा हो जाएं. قرآن میگوید و کذالک جعلناکم امة وسطا لتکونوا شهداء علی الناس. شما مردم مسلمان باید گواه و باید الگو برای همه مردم جهان باشید. कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है कि मुसलमानान आलम को उम्मत वसत के तौर पर और शाहिदान इंसानियत के तौर पर उन्हें पेश किया है, और मुसलमान अपने रफ्तार को इस तरह से पेश करें कि दुनिया के लिए बेहतरीन नमूना और बेहतरीन मिसाल के तौर पर ज़ाहिर हों. دشمنان اسلام نمیخواهند ما با هم متحد باشیم، اما ساختمان همین مسجد به ما میگوید که مردم این منطقه، مردم هند و ایران در تمدن و در علم و در برادری در کنار یکدیگر بودند. दुश्मनान इस्लाम ये बात को नहीं चाहते कि दुनिया भर के मुसलमान आपस में मुत्तहद हो जाएं, लेकिन मक्का मस्जिद की जो तारीखी मस्जिद है वो इस बात की दलील है कि इस दक्कन के मुसलमान, हिंदुस्तान के मुसलमान और ईरान के मुसलमान आपस में एक दूसरे के भाई हैं. उन्होंने अपने आपसी तौर पर मुत्तहदा सखाफत, मुत्तहदा तमद्दुन और मुत्तहदा इल्म को ईजाद किया था. آنچه ما از آثار تمدنی در حیدرآباد میبینیم نشان آن است که قرنها مردم این سرزمین با مردم ایران متحد و در کنار یکدیگر بودند و از فرهنگ یکدیگر بهره میبردند. हैदराबाद के तारीखी आसार को देखने के बाद हम इस बात का अंदाज़ा कर सकते हैं कि ईरान और दक्कन के मुसलमानों के दरमियान सदियों तो क़दीम तवील ताल्लुक़ात थे, जिसकी वजह से ईरान और दक्कन के मुसलमान आपस में एक दूसरे की सखाफत और एक दूसरे की तमद्दुन से बहरावर हुआ करते थे. مردم ایران علاقه خاصی به مردم این سرزمین دارند و مردم هند پیوند و رابطه قلبی با مردم ایران. ईरान की अवाम बर सग़ीर और हिंदुस्तान की अवाम के साथ बेइंतहा क़ल्बी लगाव रखते हैं, और उसके साथ साथ हिंदुस्तान के मुसलमान और हिंदुस्तान की अवाम भी ईरान के साथ बेइंतहा दिली लगाव और मोहब्बत का मुजाहरा करती है. ما باید روز به روز رابطه این دو ملت را قوی تر کنیم. हमारे लिए लाजिम है कि हिंदुस्तान और ईरान के अवाम के दरमियान ताल्लुक़ात को मज़ीद उस्तवार करें. دولت ایران آمادگی دارد، امیدوارم دولت هند هم اعلام آمادگی کند تا بتوانیم رفت و آمد دو ملت را از لحاظ ویزا و روادید آنچنان آسان کنیم که به راحتی به کشورهای یکدیگر سفر کنند.
हुकूमत ईरान इस बात का मुकम्मल तौर पर आमादगी का ऐलान करता है और मुझे उम्मीद है कि हुकूमत हिंदुस्तान भी इस बात का ऐलान करेंगे कि ताकि हिंदुस्तान और ईरान की अवाम एक दूसरे के साथ रफ्त आमद को सहूलत के साथ अंजाम दे सके और हम अपने वीज़ा का जो लिहाज है उसको मुकम्मल तौर पर आसान करने के लिए तैयार है, ताकि ईरान और हिंदुस्तान की अवाम आपस में एक दूसरे के साथ बेहतरीन ताल्लुकात को इस्तवार कर सकें। ایران اعلام می کند با توجه به منابع غنی انرژی نفت و گاز که تأمین کننده انرژی نفت و گاز هند خواهد بود. ईरान इस बात का ऐलान करता है क्योंकि ईरान वो मुल्क है जो तेल और गैस से सरशार है और एनर्जी से सरशार है और ईरान अपने तेल और गैस के ज़खायर को हिंदुस्तान की आवाम की तरक्की के लिए देने के लिए आमादा व तैयार है। ایران اعلام می کند که از طریق بندر چابهار راه و مسیر ترانزیت برای دولت و ملت هندوستان، برای افغانستان، آسیای مرکزی و اروپا باشد. हुकूमत ईरान इस बात का ऐलान करती है कि ईरानी बंदरगाह चाबहार को हिंदुस्तान के लिए ट्रांजिट की सहूलत के तौर पर हिंदुस्तान की हुकूमत और हिंदुस्तान की अवाम अपने ट्रांजिट की सहूलत के ज़रिए अफगानिस्तान, मरकज़ी एशिया और यूरोप को आसानी के साथ राह को हासिल कर सकते हैं। ما معتقدیم دو ملت بزرگ ایران و هندوستان می توانند در صنعت، در کشاورزی، در تکنولوژی روز اونچنان در کنار هم باشند که منافع دو ملت بزرگ و منافع منطقه را تأمین کنند. हम इस बात के मोतक़िद हैं कि ईरान और हिंदुस्तान के दो अजीम शान अवाम सन्नत के शोबे में, खेती बाड़ी के शोबे में, जदीद टेक्नोलॉजी के शोबे में इस तरह से एक दूसरे के साथ ताउन कर सकते हैं कि ईरान और हिंदुस्तान के आपसी मफादात को भरपूर इस्तेफादा किया जा सके। همه ما میدانیم بزرگترین نعمت خداوند برای ما امنیت است. باید ثبات و امنیت را در کشورهای خودمون و در کل منطقه ایجاد کنیم. हम सब इस बात से बखूबी जानते हैं कि अल्लाह ताला की अजीम तरीन नेमत वो ये है कि इंसान के पास अमन व अमान रहे, तो लिहाजा हमारी ये कोशिश होनी चाहिए कि आए इस इलाक़े में, इस मंतक़े में मुकम्मल तौर पर अमन व अमान क़ायम व दायम रहे। ما به همه ملت‌های مسلمان کمک کردیم و آماده کمک هستیم. به ملت عراق کمک کردیم، به ملت سوریه کمک کردیم تا از خشونت، خونریزی و جنگ نجات پیدا کنند. हम दुनिया भर के मुसलमानों की इमदाद और कुमक की है, उनके साथ ताउन किया है। हम इराक़ की मिल्लत का हमने ताउन किया, हमने शाम के मुसलमानों की हमने हिमायत की ताकि ये अवाम इस दो मुल्क के अवाम वो तशद्दुद और खुशूनत और खून रीज़ी से वो निजात हासिल कर सकें। अगर खून एक بیگناه در روی زمین ریخته شود همه ما مسئولیم و اگر یک نفر را از مرگ نجات دهیم انسانیت را نجات دادیم و من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا. अगर एक बेगुनाह शख्स का खून बहाया गया, अगर किसी एक बेगुनाह शख्स को कत्ल किया गया और उसके बरक्स एक बेगुनाह शख्स को जिसकी जान की निजात दिलाई गई, तो ऐसा ही है कि इंसानियत को हमने दोबारा जिंदा किया है। ما از امنیت و ثبات در هندوستان در سالهای اخیر خوشحالیم و میخواهیم همیشه در میان مردم دارای هر ایده و عقیده‌ای هستند وحدت و اتحاد و یگانگی و ثبات و امنیت برقرار باشد. हम हिंदुस्तान में मौजूद अमन व अमान और इस्तिक़लाल और सिपात जो हिंदुस्तान में मौजूद है उनसे बेइंतहा खुशहाल और मसरूर हैं और हम ये हमारा ये अक़ीदा है कि हिंदुस्तान की दौलत और हिंदुस्तान की अवाम जो कोई भी अक़ीदा रखते हैं अब आपस में इत्तेहाद को बरकरार रखें और अमन अमाल को माहौल को हमेशा क़ायम व दायम रखें. این مردم و این سرزمین گرچه دارای اعتقادات و عقاید مختلفند
اما معنویت برای همه ادیان و فرق در این سرزمین اهمیت دارد. گرچہ ہندوستان کے عوام مختلف ادیان اور مختلف مذاہب کے ماننے والے ہیں، لیکن معنویت اور روحانیت اور تمام ادیان کی اہم خصوصیت ہے جو ہندوستان میں پائی جاتی ہے۔ شما میبینید تمدن غرب را، شما در آمریکا میبینید هر روز در مدرسه و دانشگاه و خیابان کشتار دست جمعی انجام میگیرد. پس تمدن مادی نمیتواند ما را نجات بدهد. آپ ملاحظہ کریں کہ مغربی تمدن اور مغربی ممالک میں اور امریکہ میں روزانہ ایسے واقعات پیش آتے ہیں کہ وہاں کے اسکولوں میں، وہاں کے کالج اور یونیورسٹیوں میں لوگوں کا اجتماعی طور پر قتل عام کیا جاتا ہے۔ اس کی معنی یہ ہے کہ مادی تمدن انسانیت کی فلاح و بہبود کا ضامن نہیں ہو سکتا۔ ما اونهایی که به برخی از ملت‌های مسلمان اجازه ویزا نمیدهند و مسلمان‌ها را تروریست می‌خوانند، اونها را محکوم می‌کنیم. مسلمان‌ها در همه نمازشان بسم الله الرحمن الرحیم میگویند، نام خدای رحمان و رحیم، و زندگیشان با مهربانی و اخوت و الفت و وحدت است. ہم اس بات کا اعلان کرنا چاہتے ہیں کہ بعض ممالک مسلمانوں کو اپنے ملک کے لیے ویزا نہیں دینا چاہتے ہیں اور اس عنوان سے کہ یہ مسلمان دہشت پسند ہیں، لیکن آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا بھر کے مسلمان جہاں کہیں بھی نماز کو ادا کرتے ہیں تو پہلا جملہ جو مسلمان ادا کرتے ہیں وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے۔ اللہ کو رحمان کی حیثیت سے، رحیم کی حیثیت سے یاد کرتے ہیں، اور در حقیقت اس بات کا پیغام دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں کہ دین اسلام دین رحمت اور دین محبت ہے۔ همه دنیا بدانند که ما مسلمان ها مهمترین سرمایه ما اخلاق است و پیغمبر ما فرمود انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق۔ دنیا یہ جان لے کہ مسلمانان عالم کا سم عظیم ترین سرمایہ مسلمانوں کا اخلاق اور کردار ہے، اور اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم کو اس بات پر مبعوث فرمایا کہ رسول اکرم دنیا کے مسلمانوں کو مکارم اخلاق کی اعلیٰ درجے تک پہنچا سکیں۔